हम आपसे गुजारिश करते हैं कि इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इन वीडियोस को जरूर शेयर करें। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। ये लोग आपस में किस चीज़ का हाल पूछते हैं? एक बड़ी खबर का हाल जिसमें लोग इख्तिलाफ कर रहे हैं। देखो उन्हें अनकरीब ही मालूम हो जाएगा, फिर उन्हें अनकरीब ही ज़रूर मालूम हो जाएगा। क्या हमने ज़मीन को बिछौना और पहाड़ों को ज़मीन की मेखें नहीं बनाया? और हमने तुम लोगों को जोड़ा जोड़ा पैदा किया और तुम्हारी नींद को आराम का बायस करार दिया और रात को पर्दा बनाया, और हम ही ने दिन को कस्बे माश का वक्त बनाया और तुम्हारे ऊपर 7 मजबूत आसमान बनाए, और हम ही ने सूरज को रोशन चिराग बनाया, और हम ही ने बादलों से मूसलाधार पानी बरसाया ताकि उसके जरिए से दाने और सब्जी और घने घने बाग पैदा करें। बेशक फैसले का वक्त मुकर्रर है जिस दिन सूर फूंका जाएगा और तुम लोग गिरोह गिरोह हाजिर होगे, और आसमान खोल दिए जाएंगे तो उसमें दरवाजे हो जाएंगे, और पहाड़ अपनी जगह से चलाए जाएंगे तो रेत होकर रह जाएंगे। बेशक जहन्नम घात में है, सरकशों का वही ठिकाना है। उसमें मुद्दतों पड़े झींकते रहेंगे, न वहां ठंडक का मजा चखेंगे और न खौलते हुए पानी और बहती हुई पीप के सिवा कुछ पीने को मिलेगा। ये उनकी कारस्तानियों का पूरा पूरा बदला है। बेशक ये लोग आखिरत के हिसाब की उम्मीद ही न रखते थे, और उन लोगों ने हमारी आयतों को बुरी तरह झुटलाया, और हमने हर चीज को लिख कर मुंजबित कर रखा है। तो अब तुम मजा चखो, हम तुम पर अजाब ही बढ़ाते जाएंगे। बेशक परहेजगारों ही के लिए बड़ी कामयाबी है, यानी बहिश्त के बाग और अंगूर, और वो औरतें जिनकी उठती जवानियां और बाहम हमजोलियां हैं, और शराब के लबरेज सागर। वहां न बेहुदा बातें सुनेंगे और न झूठ। ये तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से काफी इनाम और सिला है, जो सारे आसमान और जमीन और जो उन दोनों के बीच में है सब का मालिक है, बड़ा मेहरबान। लोगों को उससे बात करने का याराना होगा जिस दिन जिब्राईल अलैहिस्सलाम और फरिश्ते उसके सामने परा बांध कर खड़े होंगे। उस दिन उससे कोई बात न कर सकेगा जिसे खुदा इजाजत दे और वो ठिकाने की बात कहे। वो दिन बरहक है, तो जो शख्स चाहे अपने परवरदिगार की बारगाह में अपना ठिकाना बनाए। हमने तुम लोगों को अनकरीब आने वाले अजाब से डराया, जिस दिन आदमी अपने हाथों पहले से भेजे हुए अमाल को देखेगा और काफिर कहेगा काश मैं खाक हो जाता। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। उन फरिश्तों की कसम जो कुफ्फार की रूह डूब कर सख्ती से खींच लेते हैं, और उनकी कसम जो मोमिनीन की जान आसानी से खोल देते हैं, और उनकी कसम जो आसमान और जमीन के दरमियान पैरते फिरते हैं, फिर एक के आगे बढ़ते हैं, फिर दुनिया के इंतजाम करते हैं। उनकी कसम के कयामत होकर रहेगी जिस दिन जमीन को भूचाल आएगा, फिर उसके पीछे और जलजला आएगा। उस दिन दिलों को धड़कन होगी, उनकी आंखें निदामत से झुकी हुई होंगी। कुफ्फार कहते हैं कि क्या हम उल्टे पांव जिंदगी की तरफ फिर लौटेंगे, क्या जब हम खोखल हड्डियां हो जाएंगे? कहते हैं कि ये लौटना तो बड़ा नुकसानदेह है। वो कयामत तो गोया बस एक सख्त चीख होगी और लोग यकबारगी एक मैदान हश्र में मौजूद होंगे। ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या तुम्हारे पास मूसा का किस्सा भी पहुंचा है जब उनको उनके परवरदिगार ने तुआ के मैदान में पुकारा कि फिरौन के पास जाओ, वो सरकश हो गया है, और उससे कहो कि क्या तेरी ख्वाहिश है कि कुफ्र से पाक हो जाए और मैं तुझे तेरे परवरदिगार की राह बताऊं तो तुझको खौफ पैदा हो। गरज मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे असा का बड़ा मोजिजा दिखाया तो उसने झुटला दिया और न माना, फिर पीठ फेर कर खिलाफ की तदबीर करने लगा। फिर लोगों को जमा किया और बुलंद आवाज से चिल्लाया तो कहने लगा मैं तुम लोगों का सबसे बड़ा परवरदिगार हूँ। तो खुदा ने उसे दुनिया और आखिरत दोनों के अजाब में गिरफ्तार किया। बेशक जो शख्स खुदा से डरे उसके लिए इस किस्से में इबरत है। भला तुम्हारा पैदा करना ज्यादा मुश्किल है या आसमान का, कि उसी ने उसको बनाया, उसकी छत को खूब ऊंचा रखा, फिर उसे दुरुस्त किया और उसकी रात को तारीक बनाया और दिन को उसकी धूप निकाली, और उसके बाद जमीन को फैलाया, उसी में से उसका पानी और उसका चारा निकाला और पहाड़ों को उसमें गाड़ दिया। ये सब सामान तुम्हारे और तुम्हारे चार पायों के फायदे के लिए हैं। तो जब बड़ी सख्त मुसीबत मौजूद होगी, जिस दिन इंसान अपने कामों को खुद याद करेगा और जहन्नम देखने वालों के सामने जाहिर कर दी जाएगी, तो जिसने दुनिया में सर उठाया था और दुनियावी जिंदगी को तरजीह दी थी, उसका ठिकाना तो यकीनन दोज़ख है। मगर जो शख्स अपने परवरदिगार के सामने खड़े होने से डरता और नफ्स को नाजायज ख्वाहिशों से रोकता रहा, तो उसका ठिकाना यकीनन बहिश्त है। ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
لوگ تم سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ اس کا کہیں تھل بیڑا بھی ہے، تو تم اس کے ذکر سے کس فکر میں ہو؟ اس کے علم کی انتہا تمہارے پروردگار ہی تک ہے، تم تو بس جو اس سے ڈرے اس کو ڈرانے والے ہو۔ جس دن وہ لوگ اس کو دیکھیں گے تو سمجھیں گے کہ دنیا میں بس ایک شام یا صبح ٹھہرے تھے۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ وہ اتنی بات پر چیں بر جبیں ہو گیا اور منہ پھیر بیٹھا کہ اس کے پاس نابینا آ گیا، اور تم کو کیا معلوم؟ شاید وہ تعلیم سے پاکیزگی حاصل کرتا، وہ نصیحت سنتا تو نصیحت اس کے کام آتی۔ تو جو کچھ پرواہ نہیں کرتا اس کے تو تم درپے ہو جاتے ہو، حالانکہ اگر وہ نہ سدھرے تو تم ذمہ دار نہیں۔ اور جو تمہارے پاس لپکتا ہوا آتا ہے اور خدا سے ڈرتا ہے تو تم اس سے بے رخی کرتے ہو۔ دیکھو یہ قرآن تو سراسر نصیحت ہے، تو جو چاہے اسے یاد رکھے۔ لوح محفوظ کے بہت معزز اوراق میں لکھا ہوا ہے، بلند رتبہ اور پاک ہیں، ایسے لکھنے والوں کے ہاتھوں میں ہے جو بزرگ نیکوکار ہیں۔ انسان ہلاک ہو جائے وہ کیسا ناشکرا ہے۔ خدا نے اس کو کس چیز سے پیدا کیا؟ نطفے سے اسے پیدا کیا، پھر اس کا اندازہ مقرر کیا، پھر اس کا راستہ آسان کر دیا، پھر اسے موت دی، پھر اسے قبر میں دفن کرایا، پھر جب چاہے گا اٹھا کھڑا کرے گا۔ سچ تو یہ ہے کہ خدا نے جو حکم اسے دیا اس نے اس کو پورا نہ کیا۔ تو انسان کو اپنے گھاٹے ہی کی طرف غور کرنا چاہیے کہ ہم ہی نے بادل سے پانی برسایا، پھر ہم ہی نے زمین درخت اگا کر چیری پھاڑی، پھر ہم نے اس میں اناج اگایا اور انگور اور ترکاریاں اور زیتون اور کھجوریں اور گھنے گھنے باغ اور میوے اور چارہ، یہ سب کچھ تمہارے اور تمہارے چارپایوں کے فائدے کے لیے بنایا۔ تو جب کانوں کے پردے پھاڑنے والی قیامت موجود ہوگی، اس دن آدمی اپنے بھائی اور اپنی ماں اور اپنے باپ اور اپنے لڑکے بالوں سے بھاگے گا۔ اس دن ہر شخص اپنی نجات کی ایسی فکر میں ہوگا جو اس کے مشغول ہونے کے لیے کافی ہو۔ بہت سے چہرے تو اس دن چمکتے ہوں گے، خندہ شادماں یہی نیکوکار ہیں، اور بہت سے چہرے ایسے ہوں گے جن پر گرد پڑی ہوگی، اس پر سیاہی چھائی ہوئی ہوگی، یہی کفار بدکار ہیں۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ جس وقت آفتاب کی چادر کو لپیٹ لیا جائے گا، اور جس وقت تارے گر پڑیں گے، اور جب پہاڑ چلائے جائیں گے، اور جب عنقریب جنی والی اونٹنیاں بیکار کر دی جائیں گی، اور جس وقت وحشی جانور اکٹھا کیے جائیں گے، اور جس وقت دریا آگ ہو جائیں گے، اور جس وقت روحیں ہڈیوں سے ملا دی جائیں گی، اور جس وقت زندہ درگور لڑکی سے پوچھا جائے گا کہ وہ کس گناہ کے بدلے ماری گئی، اور جس وقت اعمال کے دفتر کھولے جائیں، اور جس وقت آسمان کا چھلکا اتارا جائے گا، اور جب دوزخ کی آگ بھڑکائی جائے گی، اور جب بہشت قریب کر دی جائے گی، تب ہر شخص معلوم کرے گا کہ وہ کیا اعمال لے کر آیا ہے۔ تو مجھے ان ستاروں کی قسم جو چلتے چلتے پیچھے ہٹ جاتے اور غائب ہوتے ہیں، اور رات کی قسم جب ختم ہونے کو آئے، اور صبح کی قسم جب روشن ہو جائے، کہ بے شک یہ قرآن ایک معزز فرشتہ جبرائیل علیہ السلام کی زبان کا پیغام ہے، جو بڑے قوی عرش کے مالک کی بارگاہ میں بلند مرتبہ ہے۔ وہاں سب فرشتوں کا سردار امانت دار ہے۔ اور مکے والوں، تمہارے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیوانے نہیں ہیں، اور بے شک انہوں نے جبرائیل کو آسمان کے کھلے شرقی کنارے پر دیکھا ہے، اور وہ غیب کی باتوں کے ظاہر کرنے میں بخیل نہیں، اور نہ یہ شیطان مردود کا قول ہے۔ پھر تم کہاں جاتے ہو؟ یہ سارے جہان کے لوگوں کے لیے بس نصیحت ہے، بس اسی کے لیے جو تم میں سیدھی راہ چلے، اور تم تو سارے جہان کے پالنے والے خدا کے چاہے بغیر کچھ بھی چاہ نہیں سکتے۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ جب آسمان ترخ جائے گا، اور جب تارے جھڑ پڑیں گے، اور جب دریا بہہ کر ایک دوسرے سے مل جائیں گے، اور جب قبریں اکھیڑ دی جائیں گی، تب ہر شخص کو معلوم ہو جائے گا کہ اس نے آگے کیا بھیجا تھا اور پیچھے کیا چھوڑا تھا۔ اے انسان، تجھے اپنے کریم پروردگار کے بارے میں کس چیز نے دھوکہ دیا؟ جس نے تجھے پیدا کیا تو تجھے درست بنایا اور مناسب اعضاء دیے، اور جس صورت میں اس نے چاہا تیرے جوڑ بند ملائے۔ ہاں، بات یہ ہے کہ تم لوگ جزا کے دن کو جھٹلاتے ہو، حالانکہ تم پر نگہبان مقرر ہیں، بزرگ فرشتے، سب باتوں کے لکھنے والے، کرامن کاتبین، جو کچھ تم کرتے ہو وہ سب جانتے ہیں۔ بے شک نیکوکار بہشت کی نعمتوں میں ہوں گے،
होगे और बदकार लोग यकीनन जहन्नम में सजा के दिन उसी में झोंके जाएंगे और वो लोग उससे छुप न सकेंगे। तुम्हें क्या मालूम कि जजा का दिन क्या चीज है? उस दिन कोई शख्स किसी शख्स की भलाई न कर सकेगा और उस दिन हुक्म सिर्फ खुदा ही का होगा। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। नाप तौल में कमी करने वालों की खराबी है। जो औरों से नाप कर लें तो पूरा पूरा लें और जब उनको नाप या तौल कर दें तो कम दें। क्या ये लोग इतना भी ख्याल नहीं करते कि एक बड़े सख्त दिन कयामत में उठाए जाएंगे, जिस दिन तमाम लोग सारे जहान के परवरदिगार के सामने खड़े होंगे। सुन रखो कि बदकारों के नामे अमल सिज्जीन में है। और तुमको क्या मालूम कि सिज्जीन क्या चीज है? एक लिखा हुआ दफ्तर है जिसमें शयातीन के आमाल दर्ज हैं। उस दिन झुटलाने वालों की खराबी है। जो लोग रोजे जजा को झुटलाते हैं, हालांकि उसको हद से निकल जाने वाले गुनहगार के सिवा कोई नहीं झुटलाता। जब उसके सामने हमारी आयतें पढ़ी जाती हैं तो कहता है कि ये तो अगलों के अफसाने हैं। नहीं, बात ये है कि ये लोग जो आमाले बद करते हैं उनके दिलों पर जंग बैठ गया है। बेशक ये लोग उस दिन अपने परवरदिगार की रहमत से रोक दिए जाएंगे। फिर ये लोग जरूर वासिले जहन्नम होंगे। फिर उनसे कहा जाएगा कि ये वही चीज तो है जिसे तुम झुटलाया करते थे। ये भी सुन रखो कि नेकों के नामे अमल इल्लीयीन में होंगे। और तुमको क्या, इल्लीयीन क्या है? वो एक लिखा हुआ दफ्तर है जिसमें नेकों के आमाल दर्ज हैं। उसके पास मुकर्रब फरिश्ते हाजिर हैं। बेशक नेक लोग नेमतों में होंगे, तख्तों पर बैठे नजारे करेंगे। तुम उनके चेहरों ही से राहत की ताजगी मालूम कर लोगे। उनको सर ब मोहर खालिस शराब पिलाई जाएगी जिसकी मोहर मिश्क की होगी और उसकी तरफ अलबत्ता शायकीन को रग़बत करनी चाहिए और उस शराब में तस्नीम के पानी की आमेजिश होगी। वो एक चश्मा है जिसमें मुक़र्रबीन पिएंगे। बेशक जो गुनहगार मोमिनों से हंसी किया करते थे और जब उनके पास से गुजरते तो उन पर चश्मक करते थे। जब अपने लड़के बालों की तरफ लौट कर आते थे तो इतराते हुए और जब उन मोमिनीन को देखते तो कह बैठते थे कि ये तो यकीनी गुमराह हैं। हालांकि ये लोग उन पर कुछ निगरां बना के तो भेजे नहीं गए थे। तो आज कयामत में ईमानदार लोग काफिरों से हंसी करेंगे और तख्तों पर बैठे नजारा करेंगे कि अब तो काफिरों को उनके किए का पूरा पूरा बदला मिल गया। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। जब आसमान फट जाएगा और अपने परवरदिगार का हुक्म बजा लाएगा और उसे वाजिब भी यही है, और जब जमीन बराबर करके तान दी जाएगी और जो कुछ उसमें है उगल देगी और बिल्कुल खाली हो जाएगी और अपने परवरदिगार का हुक्म बजा लाएगी और उस पर लाजिम भी यही है, तो कयामत आ जाएगी। ऐ इंसान, तू अपने परवरदिगार की हुजूरी की कोशिश करता है तो तू एक न एक दिन उसके सामने हाजिर होगा। फिर उस दिन जिसका नाम है अमल उसके दाहिने हाथ में दिया जाएगा, उससे तो हिसाब आसान तरीके से लिया जाएगा और फिर वो अपने मोमिनीन के कबीले की तरफ खुश पलटेगा। लेकिन जिस शख्स को उसका नाम है अमाल उसकी पीठ के पीछे से दिया जाएगा वो तो मौत की दुआ करेगा और वासिले जहन्नम होगा। ये शख्स तो अपने लड़के बालों में मस्त रहता था और समझता था कि कभी खुदा की तरफ फिर कर जाए ही गा नहीं। हाँ, उसका परवरदिगार यकीनी उसको देखभाल कर रहा है। तो मुझे शाम की सुर्खी की कसम और रात की उन चीजों की जिन्हें यह ढांक लेती है और चांद की जब पूरा हो जाए कि तुम लोग जरूर एक सख्ती के बाद दूसरी सख्ती में फंसोगे। तो इन लोगों को क्या हो गया है कि ईमान नहीं लाते और जब इनके सामने कुरान पढ़ा जाता है तो खुदा का सजदा नहीं करते, बल्कि काफिर लोग तो और उसे झुटलाते हैं। और जो बातें ये लोग अपने दिलों में छुपाते हैं खुदा तो उसे खूब जानता है। तो ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्हें दर्दनाक अजाब की खुशखबरी दे दो, मगर जो लोग ईमान लाए और उन्होंने अच्छे अच्छे काम किए उनके लिए बेइंतहा अजर सवाब है। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। बुर्जों वाले आसमान की कसम और उस दिन की जिसका वादा किया गया है, और गवाह की और जिसकी गवाही दी जाएगी उसकी कि कुफ्फारे मक्का हलाक हुए जिस तरह खंदक वाले हलाक कर दिए गए। जो खंदकें आग की थीं जिसमें उन्होंने मुसलमानों के लिए ईंधन झोंक रखा था, जब वो उन खंदकों पर बैठे हुए और जो सलूक ईमानदारों के साथ करते थे उसको सामने देख रहे थे, और उनको मोमिनीन की यही बात बुरी मालूम हुई कि वो लोग खुदा पर ईमान लाए थे जो जबरदस्त और सजावारे हम्द है। वो खुदा जिसकी सारे आसमानों जमीन में बादशाहत है और खुदा हर चीज से वाकिफ है। बेशक जिन लोगों ने ईमानदार मर्दों और औरतों को तकलीफ दी, फिर तो ये ना कि उनके लिए जहन्नम का अजाब तो है ही, इसके अलावा
जलने का भी अजाब होगा। बेशक जो लोग ईमान लाए और अच्छे अच्छे काम करते रहे उनके लिए वो बागात हैं जिनके नीचे नहरें जारी हैं। यही तो बड़ी कामयाबी है। बेशक तुम्हारे परवरदिगार की पकड़ बहुत सख्त है। वही पहली दफा पैदा करता है और वही दोबारा कयामत में जिंदा करेगा और वही बड़ा बख्शने वाला मोहब्बत करने वाला है। अर्श का मालिक बड़ा आलीशान है, जो चाहता है करता है। क्या तुम्हारे पास लश्करों की खबर पहुंची है? यानी फिरौन और समूद की जरूर पहुंची है, मगर कुफ्फार तो झुटलाने ही की फिक्र में है और खुदा उनको पीछे से घेरे हुए है। ये झुटलाने के काबिल नहीं, बल्कि ये तो कुरान मजीद है जो लौहे महफूज में लिखा हुआ है। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। आसमान और रात को आने वाले की कसम, और तुमको क्या मालूम रात को आने वाला क्या है? वो चमकता हुआ तारा है। इस बात की कसम कि कोई शख्स ऐसा नहीं जिस पर निगहबान मुकर्रर नहीं। तो इंसान को देखना चाहिए कि वो किस चीज से पैदा हुआ है। वो उछलते हुए पानी मनी से पैदा हुआ है जो पीठ और सीने की हड्डियों के बीच से निकलता है। बेशक खुदा उसके दोबारा पैदा करने पर जरूर कुदरत रखता है। जिस दिन दिलों के भेद जांचे जाएंगे तो उस दिन उसका न कुछ जोर चलेगा और न कोई मददगार होगा। चक्कर खाने वाले आसमान की कसम और फटने वाली जमीन की कसम, बेशक ये कुरान कौले फैसल है और लग़्व नहीं है। बेशक ये कुफार अपनी तदबीर कर रहे हैं और मैं अपनी तदबीर कर रहा हूँ। तो काफिरों को मोहलत दो, बस उनको थोड़ी सी मोहलत दो। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने आलीशान परवरदिगार के नाम की तस्बीह करो, जिसने हर चीज को पैदा किया और दुरुस्त किया और जिसने उसका अंदाजा मुकर्रर किया, फिर राह बताई और जिसने हैवानात के लिए चारा उगाया, फिर खुश्क उसे सियाह रंग का कोड़ा कर दिया। हम तुम्हें ऐसा पढ़ा देंगे कि कभी भूलो ही नहीं, मगर जो खुदा चाहे मनसूख कर दे। बेशक वो खुली बात को भी जानता है और छुपे हुए को भी। और हम तुमको आसान तरीके की तौफीक देंगे, तो जहां तक समझाना मुफीद हो समझाते रहो। जो खौफ रखता हो वो तो फौरी समझ जाएगा और बदबख्त इससे पहलू तही करेगा। जो कयामत में बड़ी तेज आग में दाखिल होगा, फिर न वहां मरे हीगा न जिएगा। वो यकीनन मुराद दिली को पहुंचा जो शिर्क से पाक हो और अपने परवरदिगार के नाम का जिक्र करता और नमाज पढ़ता रहा। मगर तुम लोग तो दुनियावी जिंदगी को तरजीह देते हो, हालांकि आखिरत कहीं बेहतर और दीरपा है। बेशक यही बात अगले सहीफों इब्राहीम अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफों में भी है। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। भला तुमको ढांप लेने वाली मुसीबत कयामत का हाल मालूम हुआ है? उस दिन बहुत से चेहरे जलील रुस्वा होंगे। तौक़ो जंजीर से मशक्कत करने वाले थके मांदे दहकती हुई आग में दाखिल होंगे। उन्हें एक खौलते हुए चश्मे का पानी पिलाया जाएगा। खारदार झाड़ी के सिवा उनके लिए कोई खाना नहीं जो ना मोटाई पैदा करे ना भूख में कुछ काम आएगा। और बहुत से चेहरे उस दिन तरोताजा होंगे, अपनी कोशिश के नतीजे पर शादमान। एक आलीशान बाग में वहाँ कोई लग़्व बात सुनेंगे ही नहीं। उसमें चश्मे जारी होंगे, उसमें ऊंचे ऊंचे तख्त बिछे होंगे और उनके किनारे गिलास रखे होंगे और गाँव तकिए कतार की कतार लगे हुए और नफीस मसनदें बिछी हुई। तो क्या ये लोग ऊंट की तरफ गौर नहीं करते कि कैसा अजीब पैदा किया गया है, और आसमान की तरफ के कैसा बुलंद बनाया गया है, और पहाड़ों की तरफ कि किस तरह खड़े किए गए हैं, और जमीन की तरफ कि किस तरह बिछाई गई है। तो तुम नसीहत करते रहो, तुम तो बस नसीहत करने वाले हो, तुम कुछ उन पर दरोगा तो हो नहीं। हाँ, जिसने मुंह फेर लिया और न माना तो खुदा उसको बहुत बड़े अजाब की सजा देगा। बेशक उनको हमारी तरफ लौट कर आना है, फिर उनका हिसाब हमारे जिम्मे है। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। सुबह की कसम और 10 रातों की कसम और जुफ्तो ताक की, और रात की जब आने लगे अक्लमंद के वास्ते, तो ये जरूर बड़ी कसम है कि कुफ्फार पर जरूर अजाब होगा। क्या तुमने नहीं देखा कि तुम्हारे परवरदिगार ने आद के साथ क्या किया, और समूद यानी इरम वाले दराज कद, जिनका मिस्ल तमाम दुनिया के शहरों में कोई पैदा ही नहीं किया गया, और समूद के साथ किया क्या, जो वादी कुरा में पत्थर तराश कर घर बनाते थे, और फिरौन के साथ किया क्या, जो सजा के लिए मीखें रखता था। ये लोग मुख्तलिफ शहरों में सरकश हो रहे थे और उनमें बहुत से फसाद फैला रखे थे, तो तुम्हारे परवरदिगार ने उन पर अजाब का कोड़ा लगा दिया। बेशक तुम्हारा परवरदिगार ताक में है, लेकिन
انسان جب اس کو اس کا پروردگار اس طرح آزماتا ہے کہ اس کو عزت و نعمت دیتا ہے تو کہتا ہے کہ میرے پروردگار نے مجھے عزت دی ہے، مگر جب اس کو اس طرح آزماتا ہے کہ اس پر روزی کو تنگ کر دیتا ہے تو بول اٹھتا ہے کہ میرے پروردگار نے مجھے ذلیل کیا۔ ہرگز نہیں، بلکہ تم لوگ نہ یتیم کی خاطرداری کرتے ہو اور نہ محتاج کو کھانا کھلانے کی ترغیب دیتے ہو، اور میراث کے مال حلال و حرام کو سمیٹ کر چکھ جاتے ہو اور مال کو بہت ہی عزیز رکھتے ہو۔ سن رکھو کہ جب زمین کوٹ کوٹ کر ریزہ ریزہ کر دی جائے گی اور تمہارے پروردگار کا حکم اور فرشتے قطار کے قطار آ جائیں گے اور اس دن جہنم سامنے کر دی جائے گی، اس دن انسان چونکے گا، مگر اب چونکنا کہاں فائدہ دے گا؟ اس وقت کہے گا کہ کاش میں نے اپنی اس زندگی کے واسطے کچھ پہلے بھیجا ہوتا۔ تو اس دن خدا ایسا عذاب کرے گا کہ کسی نے ویسا عذاب نہ کیا ہوگا اور نہ کوئی اس کے جکڑنے کی طرح جکڑے گا، اور کچھ لوگوں سے کہے گا اے اطمینان پانے والی جان، اپنے پروردگار کی طرف چل، تو اس سے خوش، وہ تجھ سے راضی، تو میرے خاص بندوں میں شامل ہو جا اور میرے بہشت میں داخل ہو جا۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ مجھے اس شہر مکے کی قسم، اور تم اسی شہر میں تو رہتے ہو، اور تمہارے باپ آدم اور اس کی اولاد کی قسم کہ ہم نے انسان کو مشقت میں رہنے والا پیدا کیا ہے۔ کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس پر کوئی قابو نہ پا سکے گا؟ وہ کہتا ہے کہ میں نے الغاروں مال اڑا دیا۔ کیا وہ یہ خیال رکھتا ہے کہ اس کو کسی نے دیکھا ہی نہیں؟ کیا ہم نے اسے دونوں آنکھیں اور زبان اور دونوں لب نہیں دیے؟ ضرور دیے، اور اس کو اچھی بری دونوں راہیں بھی دکھا دی۔ پھر وہ گھاٹی پر سے ہو کر کیوں نہیں گزرا؟ اور تم کو کیا معلوم کہ گھاٹی کیا ہے؟ کسی کی گردن کا غلامی یا قرض سے چھڑانا، یا بھوک کے دن رشتہ دار یتیم یا خاکسار محتاج کو کھانا کھلانا۔ پھر تو ان لوگوں میں شامل ہو جاتا جو ایمان لائے اور صبر کی نصیحت اور ترس کھانے کی وصیت کرتے رہے۔ یہی لوگ خوش نصیب ہیں، اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں سے انکار کیا یہی لوگ بدبخت ہیں کہ ان کو آگ میں ڈال کر ہر طرح سے بند کر دی جائے گی۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ سورج کی قسم اور اس کی روشنی کی، اور چاند کی جب اس کے پیچھے نکلے، اور دن کی جب اسے چمکا دے، اور رات کی جب اسے ڈھانک لے، اور آسمان کی جس نے اسے بنایا، اور زمین کی اور جس نے اسے بچھایا، اور جان کی اور جس نے اسے درست کیا، پھر اس کی بدکاری اور پرہیزگاری کو اسے سمجھا دیا۔ قسم ہے جس نے اس جان کو گناہ سے پاک رکھا، وہ تو کامیاب ہوا، اور جس نے اسے گناہ کر کے دبا دیا وہ نامراد رہا۔ قوم سمود نے اپنی سرکشی سے صالح پیغمبر کو جھٹلایا۔ جب ان میں کا ایک بڑا بدبخت اٹھ کھڑا ہوا تو خدا کے رسول صالح علیہ السلام نے ان سے کہا کہ خدا کی اونٹنی اور اس کے پانی پینے سے تعرض نہ کرنا، مگر ان لوگوں نے پیغمبر کو جھٹلایا اور اس کی کونچیں کاٹ ڈالی، تو خدا نے ان کے گناہ کے سبب سے ان پر عذاب نازل کیا، پھر ہلاک کر کے برابر کر دیا، اور اس کو ان کے بدلے کا کوئی خوف تو ہے نہیں۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ رات کی قسم جو سورج کو چھپا لے، اور دن کی جب خوب روشن ہو، اور اس ذات کی جس نے نر و مادہ کو پیدا کیا کہ بے شک تمہاری کوشش طرح طرح کی ہے، تو جس نے سخاوت کی اور اچھی بات اسلام کی تصدیق کی تو ہم اس کے لیے راحت و آسانی جنت کے اسباب مہیا کر دیں گے، اور جس نے بخل کیا اور بے پرواہی کی اور اچھی بات کو جھٹلایا تو ہم اسے سختی جہنم میں پہنچا دیں گے، اور جب وہ ہلاک ہوگا تو اس کا مال اس کے کچھ بھی کام نہ آئے گا۔ ہمیں راہ دکھا دینا ضرور ہے، اور آخرت اور دنیا دونوں خاص ہماری چیز ہے، تو ہم نے تمہیں بھڑکتی ہوئی آگ سے ڈرا دیا، اس میں بس وہی داخل ہوگا جو بڑا بدبخت ہے، جس نے جھٹلایا اور منہ پھیر لیا، اور جو بڑا پرہیزگار ہے، اور اس سے بچا لیا جائے گا جو اپنا مال خدا کی راہ میں دیتا ہے تاکہ پاک ہو جائے۔ اور لطف یہ ہے کہ کسی کا اس پر کوئی احسان نہیں جس کا اسے بدلہ دیا جاتا ہے، بلکہ وہ تو صرف اپنے عالی شان پروردگار کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے دیتا ہے، اور وہ ان قریب ہی خوش ہو جائے گا۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پھر دن چڑھے کی قسم اور رات کی جب چیزوں کو چھپا لے کہ تمہارا پروردگار نہ تم کو چھوڑ بیٹھا نہ تم سے ناراض ہوا، اور تمہارے واسطے آخرت دنیا سے یقینی کہیں بہتر ہے، اور تمہارا پروردگار ان قریب اس قدر عطا کرے گا کہ تم خوش ہو جاؤ۔ کیا اس نے تمہیں یتیم
यतीम पाकर अबू तालिब की पनाह न दी? जरूर दी। और तुमको अहकाम से नावाकिफ देखा तो मंजिल मकसूद तक पहुंचा दिया, और तुमको तंग दस्त देख कर गनी कर दिया तो तुम भी यतीम पर सितम न करना और मांगने वाले को झिड़की न देना, और अपने परवरदिगार की नेमतों का जिक्र करते रहना। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हमने तुम्हारा सीना इल्म से कुशादा नहीं कर दिया? जरूर किया, और तुम पर से वो बोझ उतार दिया जिसने तुम्हारी कमर तोड़ रखी थी, और तुम्हारा जिक्र भी बुलंद कर दिया। तो हाँ, मुश्किल के साथ आसानी भी है, और बेशक मुश्किल के साथ आसानी है। तो जब तुम फारिग हो जाओ तो मुकर्रर कर दो और फिर अपने परवरदिगार की तरफ रग़बत करो। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। इंजीर और जैतून की कसम, और तूरे सीनीन की, और इस अमन वाले शहर मक्के की, कि हमने इंसान को बहुत अच्छे नक्शे का पैदा किया, फिर हमने उसे बूढ़ा करके रफ्ता रफ्ता पस्त से पस्त हालत की तरफ फेर दिया। मगर जो लोग ईमान लाए और अच्छे अच्छे काम करते रहे, उनके लिए तो बेइंतहा अज्र व सवाब है। तो ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन दलीलों के बाद तुमको रोज़े जज़ा के बारे में कौन झुटला सकता है? क्या खुदा सबसे बड़ा हाकिम नहीं? हाँ, ज़रूर है। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने परवरदिगार का नाम लेकर पढ़ो जिसने हर चीज को पैदा किया। उसी ने इंसान को जमे हुए खून से पैदा किया। पढ़ो, और तुम्हारा परवरदिगार बड़ा करीम है जिसने कलम के जरिए से तालीम दी। उसी ने इंसान को वो बातें बताईं जिनको वो कुछ जानता ही न था। सुन रखो, बेशक इंसान जब अपने को गनी देखता है तो सरकश हो जाता है। बेशक तुम्हारे परवरदिगार की तरफ सबको पलटना है। भला तुमने उस शख्स को भी देखा जो एक बंदे को जब नमाज पढ़ता है तो वो रोकता है? भला देखो तो कि अगर राह रास्त पर हो या परहेजगारी का हुक्म करे तो रोकना कैसा? भला देखो तो कि अगर उसने सच्चे को झुटलाया और उसने मुंह फेरा तो नतीजा क्या होगा? क्या उसको ये मालूम नहीं कि खुदा यकीनन देख रहा है? देखो, अगर वो बाज ना आएगा तो हम पेशानी के पट्टे पकड़कर घसीटेंगे। झूठे खतावार की पेशानी के पट्टे तो वो अपने याराने जलसा को बुलाए, हम भी जल्लाद फरिश्तों को बुलाएंगे। ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखो हरगिज उसका कहना न मानना और सजदे करते रहो और कुर्ब हासिल करो। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। हमने इस कुरान को शब कद्र में नाजिल करना शुरू किया, और तुमको क्या मालूम शब कद्र क्या है? शब कद्र मर्तबे और अमल में 1000 महीनों से बेहतर है। इस रात में फरिश्ते और जिब्राइल साल भर की हर बात का हुक्म लेकर अपने परवरदिगार के हुक्म से नाजिल होते हैं। ये रात सुबह के तुलू होने तक अज सर तपा सलामती है। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अहले किताब और मुशरिकों से जो लोग काफिर थे, जब तक कि उनके पास खुली हुई दलील न पहुंचे, वो अपने कुफ्र से बाज आने वाले न थे। यानी खुदा के रसूल जो पाक और आख पढ़ते हैं आए और उनमें जो पुरजोर और दुरुस्त बातें लिखी हुई हैं सुनाएं। और अहले किताब मुतफर्रिक हुए भी तो जबकि उनके पास खुली हुई दलील आ चुकी तब, और उन्हें तो बस ये हुक्म दिया गया था कि नरा खरा उसी का एतकाद रख के बातिल से कतरा के खुदा की इबादत करें और पाबंदी से नमाज पढ़ें और ज़कात अदा करते रहें, और यही सच्चा दीन है। बेशक अहले किताब और मुशरिकीन से जो लोग अब तक काफिर हैं वो दोज़ख की आग में होंगे और हमेशा उसी में रहेंगे। यही लोग बदतरीन खलायक हैं। बेशक जो लोग ईमान लाए और अच्छे काम करते रहे, यही लोग बेहतरीन खलायक हैं। उनकी जज़ा उनके परवरदिगार के यहाँ हमेशा रहने सहने के बाग हैं जिनके नीचे नहरें जारी हैं, और वो अबदुल आबाद हमेशा उसी में रहेंगे। खुदा उनसे राजी और वो खुदा से खुश। ये जज़ा खास उस शख्स की है जो अपने परवरदिगार से डरे। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। जब जमीन बड़े जोरों के साथ जलजले में आ जाएगी और जमीन अपने अंदर के बोझे मादनियात मुर्दे वगैरह निकाल डालेगी और एक इंसान कहेगा कि इसको क्या हो गया है, उस रोज वो अपने सब हालात बयान कर देगी, क्योंकि तुम्हारे परवरदिगार ने उसको हुक्म दिया होगा। उस दिन लोग गिरोह गिरोह अपनी कब्रों से निकलेंगे ताकि अपने अमाल को देखें। तो जिस शख्स ने जर्रा बराबर नेकी की
وہ اسے دیکھ لے گا، اور جس شخص نے ذرہ برابر بدی کی ہے تو اسے دیکھ لے گا۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ غازیوں کے سرپٹ دوڑانے والے گھوڑوں کی قسم جو نتنوں سے فراٹے لیتے ہیں، پھر پتھر پر ٹاپ مار کر چنگاریاں نکالتے ہیں، پھر صبح کو چھاپا مارتے ہیں تو دوڑ دھوپ سے غبار بلند کر دیتے ہیں، پھر اس وقت دشمن کے دل میں گھس جاتے ہیں۔ غرض قسم ہے کہ بے شک انسان اپنے پروردگار کا ناشکرا ہے، اور وہ یقینی خود بھی اس سے واقف ہے، اور بے شک وہ مال کا سخت حریص ہے۔ تو کیا وہ یہ نہیں جانتا کہ جب مردے قبروں سے نکالے جائیں گے اور دلوں کے بھید ظاہر کر دیے جائیں گے، بے شک اس دن کا پروردگار ان سے خوب واقف ہوگا۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ کھڑکھڑانے والی، وہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے، اور تم کو کیا معلوم کہ وہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے؟ جس دن لوگ میدان حشر میں ٹڈیوں کی طرح پھیلے ہوں گے اور پہاڑ دھنکی ہوئی روئی کیسے ہو جائیں گے، تو جس کے نیک اعمال کے پلے بھاری ہوں گے وہ من بھاتے عیش میں ہوگا، اور جس کے نیک اعمال کے پلے ہلکے ہوں گے تو اس کا ٹھکانہ حاویہ ہے، اور تم کو کیا معلوم حاویہ کیا ہے؟ دہکتی ہوئی آگ ہے۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ نسل و مال کی بہتات نے تم لوگوں کو غافل بنا رکھا، یہاں تک کہ تم لوگوں نے قبریں دیکھی، مر گئے، دیکھو تمہیں ان قریب ہی معلوم ہو جائے گا، پھر دیکھو تمہیں ان قریب ہی معلوم ہو جائے گا۔ دیکھو اگر تم کو یقینی طور پر معلوم ہوتا تو ہرگز غافل نہ ہوتے۔ تم لوگ ضرور دوزخ کو دیکھو گے، پھر تم لوگ یقینی دیکھنا دیکھو گے، پھر تم سے نعمتوں کے بارے میں ضرور باز پرس کی جائے گی۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ نماز عصر کی قسم، بے شک انسان گھاٹے میں ہے، مگر جو لوگ ایمان لائے اور اچھے کام کرتے رہے اور آپس میں حق کا حکم اور صبر کی وصیت کرتے رہے۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ہر تانا دینے والے چغل خور کی خرابی ہے جو مال کو جمع کرتا ہے اور گن گن کر رکھتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ اس کا مال اسے ہمیشہ زندہ باقی رکھے گا، ہرگز نہیں، وہ تو ضرور حطمہ میں ڈالا جائے گا، اور تم کو کیا معلوم حطمہ کیا ہے؟ وہ خدا کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے جو تلوے سے لگی تو دلوں تک چڑھ جائے گی۔ یہ لوگ آگ کے لمبے لمبے ستونوں میں ڈال کر بند کر دیے جائیں گے۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ کیا اس نے ان کی تمام تدبیریں غلط نہیں کر دیں؟ ضرور، اور ان پر جھنڈ کی جھنڈ چڑیاں بھیجیں جو ان پر کھڑنجوں کی کنکریاں پھینکتی تھیں تو انہیں چبائے ہوئے بھوسے کی طرح تباہ کر دیا۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ چونکہ قریش کو جاڑے اور گرمی کے سفر سے مانوس کر دیا ہے تو ان کو مانوس کر دینے کی وجہ سے اس گھر کعبے کے مالک کی عبادت کرنی چاہیے جس نے ان کو بھوک میں کھانا دیا اور ان کو خوف سے امن عطا کیا۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ کیا تم نے اس کو بھی دیکھا جو روز جزا کو جھٹلاتا ہے؟ یہ تو وہی کمبخت ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے اور محتاجوں کو کھلانے کے لیے لوگوں کو آمادہ نہیں کرتا۔ تو ان نمازیوں کی تباہی ہے جو اپنی نماز سے غافل رہتے ہیں، جو دکھانے کے واسطے کرتے ہیں اور روزمرہ کی معمولی چیزیں بھی عاریت نہیں دیتے۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے تم کو کوثر عطا کیا تو تم اپنے پروردگار کی نماز پڑھا کرو اور قربانی دیا کرو، بے شک تمہارا دشمن بے اولاد رہے گا۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم کہہ دو کہ اے کافروں، تم جن چیزوں کو پوجتے ہو میں ان کو نہیں پوجتا، اور جس خدا کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت نہیں کرتے، اور جنہیں تم پوجتے ہو میں ان کا پوجنے والا نہیں، اور جس کی میں عبادت کرتا ہوں تم اس کی عبادت کرنے والے نہیں۔ تمہارے لیے تمہارا دین، میرے لیے میرا دین۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب خدا کی مدد آ پہنچے گی اور فتح مکہ ہو جائے گی اور تم لوگوں کو دیکھو گے کہ غول کے غول خدا کے دین میں داخل ہو رہے ہیں تو تم اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرنا اور اسی سے مغفرت کی دعا مانگنا، وہ بے شک بڑا معاف کرنے والا ہے۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائیں اور وہ خود ستیہ ناس ہو جائے، آخر نہ اس کا مال ہی اس کے کچھ کام آیا اور نہ جو اس نے کمایا، وہ بہت بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا، اور اس کی جورو بھی جو سر پر ایندھن اٹھائے ہوئے پھرتی ہے، اور اس کے
گلے میں بٹی ہوئی رسی بندھی ہے۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم کہہ دو کہ خدا ایک ہے، خدا برحق بے نیاز ہے، نہ اس نے کسی کو جنا نہ اس کو کسی نے جنا، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم کہہ دو کہ میں صبح کے مالک کی ہر چیز کی برائی سے جو اس نے پیدا کی پناہ مانگتا ہوں، اور اندھیری رات کی برائی سے جب اس کا اندھیرا چھا جائے، اور گنڈوں پر پھونکنے والیوں کی برائی سے جب پھونکے، اور حسد کرنے والے کی برائی سے جب حسد کرے۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم کہو میں لوگوں کے پروردگار، تم لوگوں کے بادشاہ، لوگوں کے معبود کی شیطانی وسوسے کی برائی سے پناہ مانگتا ہوں جو خدا کے نام سے پیچھے ہٹ جاتا ہے، جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالا کرتا ہے، جنات میں سے ہو خواہ آدمیوں میں سے۔ هديناه السبيل إما شاكرا